बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। चलिए शुरू करते हैं कहानी। मेरी मुलाकात अम्मा हाजरा से राह चलते हुई थी। वो कचरे से खाने की चीजें उठाकर थैली में डाल रही थी। मैं सब्र न कर सकी, उनके पास गई और बेसाख्ता कहा, अम्मा ये गंदी चीजें खाओगी? हाँ, तुझे क्या तकलीफ है? बड़ी भी गुस्से में बोली। माई गुस्सा मत हो, ये खाकर तू बीमार हो जाएगी। मैंने नर्म लहजे में उनसे कहा। होने दो, फिर मैं क्या करूं? खाना कैसे खाऊं? ला तू मुझे खाने के पैसे दे दे। बड़ी बी ने बड़े तुर्श लहजे में कहा। मैंने 50 रुपए निकाल कर दिए तो ढेरों दुआएं देने लगी। तेरी और तेरे बच्चों की खैर हो, मैंने कल से कुछ नहीं खाया था बिटिया। मेरा एक हफ्ता बाद फिर उसी रास्ते से गुजर हुआ। मैंने देखा कि अम्मा को अफगानी कचरा उठाने वाले बच्चे पत्थर मारकर कचरे के ढेर से भगा रहे थे। मैंने देखा वहाँ जमीन पर थोड़ी सी बिरयानी पड़ी थी जिसे अम्मा भी हासिल करना चाहती थी, मगर बच्चे उसे करीब नहीं आने देते थे। अम्मा हसरत से उन्हें देख रही थी। मुझे आते देखकर मेरे करीब आकर बोली, कैसी हो बेटी? मैंने कहा, मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? बोली, देख बच्ची, एक वक्त खाने के लिए इन बच्चों से पत्थर खा रही हूँ, ये भी अपनी भूख मिटाने के लिए ये सब करते हैं। उनके इस जुमले में बहुत दर्द था। अम्मा, किसी से खाना अल्लाह के नाम पर मांगकर क्यों नहीं खाती? मैंने हमदर्दी जताते हुए कहा, बच्ची कोई नहीं देता, जिससे मांगो उनका जवाब होता है कि जुमेरात को आना। हम रोज रोज नहीं देते। बंगले वाले तो मासियों को देते हैं जो उनका खाना कचरे में फेंक देती हैं। अच्छा अम्मा, अगर मैं तुम्हें रोज खाना दूं तो फिर तुम कचरे से नहीं उठाओगी? मैंने प्यार भरे लहजे में कहा। क्यों उठाऊंगी बेटा, जब मेरा पेट भरा होगा। बड़ी बी ने संजीदगी से कहा, ठीक है, आओ मेरे साथ मेरे घर चलो। मैं इन्हें अपने साथ अपने घर ले आई। मैंने घर आकर इन्हें खाना दिया। खाना खा चुकी तो उनके लिए चाय बनाई। मेरे इस रवैये से वो इस कदर खुश हुई कि मुझे ढेरों दुआएं देने लगी। मैंने मौके की नजाकत को समझते हुए उन्हें कुरेदा, अम्मा क्या आप अकेली हैं? आपका कोई नहीं है? था कोई। वो ये कहकर सोचों में गुम हो गई। फिर मुझसे गोया हुई, बेटा मैं तुम्हें अपनी कहानी बताती हूँ। मैं खैरपुर की रहने वाली हूँ। हिंदू मजहब से ताल्लुक रखती थी। 9वीं क्लास में पढ़ती थी कि एक मुसलमान लड़के हामिद से प्यार हो गया। किस तरह, उसके लिए तो यही कहूंगी कि मोहब्बत की नहीं जाती हो जाती है। मैं स्कूल टाइम में हामिद के साथ होती, पार्क में जा बैठ जाती। हामिद ने मुझसे मोहब्बत के अहदो पैमा किए। वो कहता, अगर तुम मुझे ना मिली तो मैं अपनी जान खत्म कर लूंगा। मैंने उसे बहुत समझाया कि हामिद तुम मुस्लिम मजहब से ताल्लुक रखते हो और मैं हिंदू, मगर उसका कहना था कि मोहब्बत में इन सब बातों को नहीं देखा जाता। वैसे भी मेरा मजहब तो प्यार मोहब्बत सिखाता है। एक दिन मेरे ताऊ ने मुझे पार्क में हामिद के साथ बैठे प्यार मोहब्बत की बातें करते हुए देख लिया। उन्होंने ये सब कुछ अब्बा से कहा तो पहली दफे अब्बा ने मेरे ऊपर हाथ उठाया। भाई ने भी उनका साथ दिया क्योंकि मेरी निस्बत मामू के बेटे के साथ तय थी। अब्बा ने अम्मा से कहा कि शादी की तैयारी करो और तुम अपने भाई से कह दो कि हमें शादी जल्द ही करना है। शादी की तैयारियां दोनों तरफ शुरू थीं कि मुझे हामिद की तरफ से संदेशा मिला कि घर से भाग आओ। मैं सहेली की मदद से घर छोड़कर हामिद के साथ आ गई। रात के अंधेरे में हम लोग एक कच्ची बस्ती में मस्जिद में गए। सुबह मौलवी साहिब ने इस शर्त पर निकाह पढ़ाया कि मैं मुसलमान हो जाऊं। उनके कहने पर मैं मुसलमान हो गई और इन्होंने मेरा नाम हाजरा बीबी रखा। इस तरह हम दोनों हंसी खुशी रहने लगे। मुझे इस्लाम मजहब पहले से ही बहुत पसंद था। मौलवी साहिब की बीवी से मैंने नमाज पढ़ना सीखी, कुरान पाक पढ़ा। हामिद ने मेहनत मजदूरी करके इतना पैसा कमाया कि उसने बस्ती में एक चाय और खाने का होटल खोल लिया। हम हंसी खुशी रहते हुए 8 साल गुजर गए, लेकिन औलाद नहीं हुई। हामिद ने बहुत से डॉक्टर्स को दिखाया। सबका यही कहना था कि ये अल्लाह की मर्जी है, क्योंकि वैसे तो सब कुछ ठीक है। हामिद के साथ होटल में एक बंगाली काम करता था। हामिद का उसके घर आना जाना था। वहीं से मेरी बर्बादी शुरू हुई। बंगाली की बहन शाहिदा ने हामिद को अपने जाल में फंसा लिया। जब मुझे पता चला तो मैं बहुत रोई। मैंने हामिद से कहा कि मैंने तुम्हारे लिए अपने माँ बाप, अपना मजहब, दीन धर्म छोड़कर तुम्हें अपनाया और तुम किसी और औरत के चक्कर में पड़ गए। हामिद का जवाब सुनकर मैं सख्ते में आ गई। उसने कहा, ठीक है, तुमने मेरे लिए सब कुछ किया, मगर तुम 8 सालों में मुझे औलाद की नियामत तो नहीं दे सकी। सो मैंने शाहिदा से निकाह कर लिया है। वो मेरे बच्चे की माँ बनने वाली है। मैं तो खुद तुमसे इस बारे में बात करने वाला था। 1-2 दिन में शाहिदा को इसी घर में ला रहा हूँ। उसने बड़ी ढटाई से कहा। मैंने कहा, हरगिज नहीं, मैं ये सब कुछ बर्दाश्त नहीं कर सकती। आखिर मेरे अंदर कोई खराबी नहीं। ये रब की मर्जी है तो सजा मुझे क्यों दे रहे हो?
یہ گھر میرا ہے، تمہیں شاہدہ کو چھوڑنا ہوگا، میں نے سخت لہجے میں کہا۔ اس طرح حامد کی اور میری تکرار بڑھ گئی۔ آخر شاہدہ کی جیت ہوئی۔ شاہدہ کی ماں بہنوں نے مجھے بہت مارا، یہ دیکھو ڈنڈا مار کر میرا سر بھی زخمی کیا۔ 20 ٹانکے آئے مگر میں گھر سے نہیں نکلی۔ روز شاہدہ حامد کو بھڑکاتی۔ شاہدہ نے آتے ہی پورے گھر پر قبضہ کر لیا۔ کھانا بھی مجھے اس طرح دیا جاتا جیسے کتوں کے آگے ڈالا جاتا ہے۔ میں نے خاموشی اختیار کر لی، لیکن ایک دن حامد نے مجھے گھر سے نکال دیا۔ میں نے اس کی بہت منت سماجت کی مگر حامد کچھ سننے کو تیار نہیں تھا۔ اس نے مجھے دھکے دے کر گھر سے نکال دیا۔ میں شہر انجان سے کافی دن بھوکی پھرتی رہی۔ ایک روز میں ندی کے کنارے بنگالیوں کی آبادی میں پہنچ گئی۔ سخت گرمی اور بھوک پیاس سے ایک جھونپڑی کے سامنے بے ہوش ہو گئی۔ جھونپڑی میں بڑے میاں رہتے تھے، مجھے اپنی جھونپڑی میں لے گئے اور اپنے پاس رکھ لیا۔ وہ چورن چٹنی وغیرہ بیچ کر اپنا پیٹ پالتے تھے۔ ان کو دمے کی بیماری بھی تھی۔ چند دن سکون کے گزرے کہ ایک دن وہ بھی دنیا سے چل بسے۔ ایک بار پھر اکیلی رہ گئی۔ میں اسی جھونپڑی میں رہنے لگی۔ چونکہ جوان تھی، شکل و صورت اچھی تھی، سو بہت سے لوگوں نے اپنی ہوس کا نشانہ بنانا چاہا، مگر میں نے اپنا حلیہ ہی بدل لیا، یعنی خود کو پاگل بنا لیا۔ گو کہ پاگل نہیں تھی، پھر وہ جھونپڑی بھی مجھ سے چھٹ گئی۔ بنگالی پاڑا ٹوٹ گیا کیونکہ وہاں فلیٹ اور لیاری کا پل بن گیا ہے۔ جب سے میں اس طرح مٹر گشت کرتی رہتی، رات کو پل کے نیچے ہی سو جاتی ہوں۔ وہاں میں نے پرانے کپڑوں اور پلاسٹک کے ٹکڑوں کے پیون سے ایک جگہ بنائی ہے۔ اب آندھی طوفان سردی گرمی میں یہی میری پناہ گاہ ہے۔ یہ داستان سنا کر وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میں نے ان کو بڑی مشکل سے چپ کروایا۔ اماں، آج سے میں تمہاری بیٹی ہوں، میرے گھر کے دروازے تمہارے لیے کھلے ہیں، میں نے کہا۔ پھر انہیں چند جوڑے کپڑوں کے دیے اور کہا، اب نہا دھو کر صاف ستھری ہو جائیے۔ یقین مانیے وہ صاف ستھری ہو کر الگ ہی چیز نظر آئیں۔ ہر جمعے کو صبح سے میرے گھر آ جاتی، نہا دھو کر نماز پڑھتی، رمضان میں پورے روزے رکھتی۔ ان کا یہ روپ دیکھ کر میں نے انہیں اپنے گھر میں رہنے کو کہا۔ وہ بولی، نہیں بیٹا، 20 سال سے فٹ پاتھ پر سونے کی عادت پڑ گئی ہے۔ وقت گزرتا رہا، وہ میرے گھر دوپہر میں آ جاتی، کام میں میرا ہاتھ بٹا دیتی، اگر میں بیمار ہوتی تو میرا ہر طرح ساتھ دیتی۔ میں ان کی عادی ہو گئی۔ کسی دن وہ نہ آتی تو مجھے عجیب سا محسوس ہوتا۔ وہ ہر غم اور خوشی مجھ سے شیئر کرتی۔ میں بھی انہیں اپنی ماں کی طرح سمجھتی۔ جب بیٹی ان کو نانی اماں کہتی تو وہ پیار سے اس کا ماتھا چوم لیتی۔ ایک شام بہت سخت سردی پڑی، رمضان کا مہینہ تھا۔ وہ سحری میں آ جاتی تھیں۔ میں نے بہت کہا کہ اماں بھی اتنی سردی ہے، آپ اپنی سحری کا سامان لے جایا کریں، صرف چائے کی ضرورت ہوتی ہے، مگر وہ نہیں مانی۔ بولی، نہیں بھائی، تیرے ساتھ سحری کرنے کا مزہ ہی الگ ہے۔ 12ویں روزے سے وہ نہیں آئی۔ 5ویں دن گزر گئے، مجھے تشویش ہوئی۔ پھر جہاں ان کی پناہ گاہ تھی میں وہاں گئی، دیکھا تو وہ سخت بخار میں بے ہوش پڑی ہیں۔ میں نے لوگوں کی مدد سے انہیں رکشے میں ڈالا اور سیدھا عباسی ہسپتال لے گئی۔ تمام چیک اپ اور ٹیسٹوں سے پتہ چلا کہ انہیں سخت نمونیا ہو گیا ہے۔ کچھ دن وہ اور ہسپتال میں داخل رہیں۔ اس تمام وقت میں ان کے پاس جاتی رہی اور ان کی جو خدمت کر سکتی تھی وہ میں نے کی۔ مرنے سے پہلے انہوں نے مجھے یہ وصیت کی کہ بیٹی، مجھے پتا ہے اب میں جی نہیں پاؤں گی، مگر تم مجھے کفن دینا، میں اپنی بیٹی کے ہاتھوں سے کفن پہننا چاہتی ہوں۔ ان کی حسرت بھری نگاہیں میرے چہرے پر جمی ہوئی تھیں، میری آنکھوں سے آنسو رواں تھے۔ اتنے عرصے میں انہوں نے مجھے ماں کی کمی محسوس نہیں ہونے دی۔ یہ درد وہی محسوس کر سکتا ہے جس کی ماں بچپن میں اسے چھوڑ کر مر گئی ہو۔ یہ درد میرا تھا۔ مجھے اپنی ماں کی شکل بھی یاد نہیں تھی۔ اس وصیت کے چوتھے دن ان کا انتقال ہو گیا۔ میں نے ایک بیٹی کا فرض نبھایا، کفن دفن میں نے ہی کیا۔ آج بھی میں اپنے پیاروں کی فاتحہ کراتی ہوں تو ان کو بھی اسی طرح یاد کر کے اشک بار ہو جاتی ہوں۔ خاص طور پر عید کے روز وہ مجھے بہت یاد آتی ہیں۔ وہ میرا دیا ہوا سوٹ نہا دھو کر پہنتی تو مجھے گلے لگا کر میرا ماتھا چوم لیتی۔ کیا وہ سڑک چھاپ تھیں؟ نہیں، ان کو تو ایک مسلمان آدمی نے سڑک چھاپ بنا دیا، جس آدمی کی خاطر انہوں نے اپنے ماں باپ اور بہن بھائیوں کو چھوڑا تھا۔ خدا ہم مسلمانوں کو نیکی کی توفیق دے تاکہ کسی کے اعتبار کو ہم ٹھیس نہ پہنچائیں۔ کیا یہ کہانی پڑھ کر کوئی غیر مسلم کسی مسلم پر بھروسہ کرے گا؟ ہم مسلمان ہیں، اپنے بھروسے اور اپنی انا کو قائم رکھیے۔ ہمیں کسی کا بھروسہ اس طرح کھونا زیب نہیں دیتا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔